पाकिस्तान में जो बैंकारी सिस्टम है, पाकिस्तान बनने के बाद से वो सूद की बुनियादों पर चल रहा था। अगरचे इस दौरान कुछ एक हिस्सा वो इस्लामी या गैर सूदी बैंकारी का भी कुछ अरसे से जो है शुरू हुआ था, जो आगे बढ़ रहा है। लेकिन अब जो है एक बड़ा जो है वो एक फ़ैसला फेडरल शरिया कोर्ट की तरफ से जो आया था 3-4 महीने पहले, कि पाकिस्तान की पूरी बैंकिंग सिस्टम को जो है तब्दील किया जाए, शिफ्ट किया जाए, सूद से पाक किया जाए। इस फैसले के ख़िलाफ़ जो है वो हुकूमत ने अपीलें दायर की थी और अब हुकूमत ने ये फ़ैसला किया है कि इन दरख्वास्तों को वापस लेने जा रही है। जिसका मतलब ये है कि अब जो है वफाकी शरिया अदालत के फ़ैसले पर अमल दरामद में कोई जो है वो रुकावट नहीं बची। इन तमाम जो है बातों इसका जायज़ा लेने के लिए आज हमने दावत दी है शरिया कंप्लायंट एसेट मैनेजमेंट इंडस्ट्री के मोहम्मद फैसल हफीज़ साहब से। आज हम उनसे तफसीली बात करेंगे और इसके असरात का जायज़ा लेंगे। बहुत शुक्रिया फैसल हफीज़ साहब कि आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो सर ये बताइए कि ये जो फेडरल शरिया कोर्ट का ये फ़ैसला है, ये ओवरऑल है क्या? इसका थोड़ा सा अगर आप ओवरव्यू दे सकें। फेडरल शरिया कोर्ट ने डिसीजन दिया था अप्रैल 28 को, और उसके बाद गवर्नमेंट चली गई थी, जैसे आपने बताया, अपील में, और उसके साथ और भी बैंक्स अपील में चले गए थे इसके अगेंस्ट, क्योंकि डिसीजन ये था कि आपको दिसंबर 2027 तक ये पूरी इकॉनमी को कन्वर्ट करना है टू शरिया कंप्लाइंट। इसमें इस्लामिक बैंकिंग एक पार्ट है, उसके अलावा जो मेजर पार्ट हैं वो नेशनल सेविंग सर्टिफिकेट्स हैं, जो नेशनल हमारी सेविंग जो है, और उसके अलावा भी जो भी हमारी इंटरनेशनल बोरोइंग है, और हमारी जो पाकिस्तान की पूरी इकॉनमी क्योंकि मल्टीपल सोर्सेस से बनती है, तो उसमें एक पार्ट बैंकिंग है। तो ये पूरा कन्वर्जन करना एक मुश्किल काम था, जिसके लिए गवर्नमेंट भी गई स्टेट बैंक के थ्रू, और बाकी बैंक्स भी इसमें जो है वो अपील में गए। शरिया कोर्ट ने सबको सुना, उसके बाद जो है वो इस अपील में जाने से पहले उन्होंने ये डिसीजन दिया था कि हमें जो है वो 5 ईयर में कन्वर्ट करना है। और डिसीजन देने से पहले उन्होंने एक्सपर्ट्स को भी सुना, और एक्सपर्ट्स का व्यू लिया कि क्या ये हो सकता है, जिस पे लोगों ने मुख्तलिफ टाइम ड्यूरेशन दी, 5 ईयर, 7 ईयर्स, 10 ईयर। तो शरिया कोर्ट ने चूज़ किया कि हम इसको 5 ईयर पे करते हैं, और उनके ख्याल से ये प्रैक्टिकल था, और ये उनका ख्याल एक्सपर्ट्स का व्यू लेने के बाद बना। तो आप ये जो फैसला है इसके बाद यानी हमारी पूरी बैंकिंग इंडस्ट्री, बल्कि जैसे आप बता रहे थे कि पूरी इकॉनमी ने वो शिफ्ट होना है शरिया बुनियादों पर, ये कितना आसान है? यानी इंडस्ट्री के लिए पूरे अपने आप को ये स्ट्रक्चरली जो है ना पूरा चेंज करना, ये कितना आसान है या कितने चैलेंजेस सामने आ सकते हैं? सही। अभी अगर हम बैंकिंग पे अपने आप को रिस्ट्रिक्ट करते हैं, क्योंकि बैंकिंग इटसेल्फ एक प्रॉब्लम है। अच्छा, थोड़ा सा शरिया कोर्ट के डिसीजन को अगर आप देखें तो उन्होंने एक लॉ आइडेंटिफाई किया है, और उस पर हर लॉ के ऊपर उन्होंने जहाँ भी इंटरेस्ट का वर्ड आ रहा था उन्होंने कहा है कि ये सब लॉ में चेंज करने का है। और फिर बैंकिंग से रिलेटेड भी लॉज थे, और पाकिस्तान में जितने भी लॉज हैं सब पे उन्होंने आइडेंटिफाई किया, एक लिस्ट बनाई है, और सब पे एक करके कहा है कि ये इनको आप चेंज करें। और अब लॉज चेंज करना तो पार्लियामेंट का काम है, जो ग्रेजुअली वो करते रहेंगे। और इसके अलावा अगर हम सिर्फ अभी बैंकिंग पे आ जाएं, जो एक कंपोनेंट है इस सारी डिसीजन का, उसके अगर हम देखें तो जो डिपॉजिट साइड है, यानी कि जब बैंक आम आदमी से पैसे लेता है, वो आम आदमी से या बैंक कंपनी से पैसे लेता है इन्वेस्ट करने के लिए, तो वो वाली साइड को कन्वर्ट करना मुश्किल नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी इस्लामिक बैंकिंग के पास बहुत सारी प्रोडक्ट्स हैं जिसके अंदर वो सेविंग मैकेनिज़्म में उनके पैसे लेते हैं आम आदमी से। और जो इन्वेस्टमेंट साइड है जिसके अंदर वो इन्वेस्ट करते हैं, वो आम तौर पे वो साइड है जहाँ पे गवर्नमेंट उनसे पैसे लेती है। अच्छा, ये बताइए कि पाकिस्तान के जो इंटरनेशनली मामलात कॉन्ट्रैक्ट्स है, IMF, वर्ल्ड बैंक और दीगर जो मालियाती इदारे हैं, ये कहीं से कर्ज लेते हैं, ये किस तरह ये इसको एडजस्ट किया जाएगा? इस फैसले की रोशनी में अगर आप बिल्कुल सूद को ख़त्म करते हैं तो ये मामलात कैसे चलेंगे? शरिया कोर्ट ने इस एस्पेक्ट को भी डिस्कस किया है, और इसको डिस्कस करने के लिए भी उन्होंने डिफरेंट लोगों का व्यू दिया। इवन जो हमारे एक्स जो हैं वो फाइनेंस सेक्रेटरी वकार साहब जो हैं, उनका भी व्यू लिया इसमें। तो उनका ये ख्याल था, जो भी एक्सपर्ट्स हैं उनका ये ख्याल था कि ये जो CPEC है,
اگر ہم ون آف دا فائنینسنگ کے طور پہ اس کو دیکھیں تو ان کے پاس انٹینشن موجود تھی کہ آپ اگر شریعہ کمپلائنٹ موڈ سے ہم سے فائنینس کرانا چاہیں تو آپ کرا سکتے ہیں. بہت ساری چیزوں کے تو ہمارے پاس وہ متبادل بھی ہے، لیکن بہت ساری ایسی چیزیں بھی ہوں گی جس کا کوئی متبادل نہیں. مطلب ایسی کیا چیزیں ہو سکتی ہے بینکنگ میں، انشورنس میں، اسٹاک میں، انویسٹمنٹ میں، جن کا شریعہ بیس کوئی متبادل نہیں ہے اور جن کو ختم کرنا پڑے گا؟ سر ہم نے یہ بات کی کہ اسلامک بینکنگ میں تمام پروڈکٹس موجود ہیں. کچھ پروڈکٹس موجود نہیں ہو سکتی ہیں کیونکہ وہ ان کا میکینزم اس طرح ہے جو عام طور پہ شریعہ کمپلائنٹ نہیں ہو سکتا. جس کے اندر اگر ہم دیکھیں تو انشورنس کے اندر اگر ہم میکینزم دیکھیں تو وہ کمپنی آپ سے رسک لیتی ہے اور اس کے اگینسٹ آپ پریمیم چارج کرتی ہے، اور اگر کوئی بھی نقصان ہو تو وہ کمپنی کا ہوتا ہے، آپ کا نہیں ہوتا، تو یہ رسک ٹرانسفر ہو جاتا ہے. یہاں پہ شریعہ کہتی ہے کہ ہمیں رسک شیئرنگ پہ جانا ہے، ٹرانسفر نہیں کر سکتے آپ رسک. یعنی کہ آپ کچھ لوگ مل کے رسک لے لیں اور اس کے لیے پیسے کہیں رکھ لیں اور کسی ایک کو ضرورت پڑے تو اس کو دے دیں، جس کو تکافل کہتے ہیں. تو شریعہ کمپلائنٹ انشورنس پہ بھی ان کو بھی شفٹ ہونا پڑے گا ساتھ. اس کے علاوہ کچھ جیسے پرائز بانڈس کا میکینزم ہے جس کے اندر آپ ایک انسرٹینٹی ہوتی ہے کہ اچانک آپ کو پرائس مل جائے گا یا نہیں ملے گا، وہ بھی بائی نیچر شریعہ کمپلائنٹ نہیں ہے. تو وہاں پہ بھی ویسے تو وہ آلریڈی گورنمنٹ نے کافی ڈسکریج کیا ہے اوور دا پیریڈ، اور ریسنٹ ایئرز میں اس میں گروتھ نہیں ہے. لیکن اب اس کو پچھلا جو بھی ابھی پیسے جمع ہوئے ہوئے ہیں یا جو بھی ابھی بانڈ ہولڈرز ہیں ان کو ابھی گریجولی ختم کرنا پڑے گا. اچھا فیصل صاحب، یہ عام ایک جو کنزیومر ہے، ایک اکاؤنٹ ہولڈر ہے، اس کو کیا فرق ملے گا جب وہ شریعہ یا غیر سودی بینکاری کی طرف جائے گا؟ کیا اس کو بھی کوئی فائدہ، نقصان یا کوئی سہولت، کوئی چیز، کوئی فرق ملے گا اس کے بعد؟ دیکھیں ونس یہ چیز جو ہے وہ کنورٹ ہو جائے گی شریعہ کمپلائنٹ میں تو ایک عام آدمی کا بہت سوال ہوتا ہے کہ میں جو پیسے اسلامک بینکنگ کو دے رہا ہوں یہ اسلامک بینک کیا آگے کسی طریقے سے مکس تو نہیں ہو جائیں گے کنونشنل کے ساتھ، یا میں ونڈو میں جا رہا ہوں شریعہ کمپلائنٹ اور پتہ چلا کہ پیچھے کنونشنل کے ساتھ کہیں مکس تو نہیں ہو جائے گے. تو یہ ایک سوال کافی حد تک حل ہو جائے گا عام آدمی کا کہ کنونشنل ہوگا ہی نہیں تو مکس ہونے کا سوال نہیں پیدا ہوتا. جب مکس نہیں ہوں گے تو اس کا کانفیڈنس بڑھے گا. ابھی اگر ہم دیکھیں تو بینکنگ کرنے والے لوگ بہت سارے اس طرف اس لیے نہیں جاتے کیونکہ وہ کنونشنل کے ساتھ اپنے پیسوں کو مکس نہیں کرنا چاہتے، اور پھر بہت سارے لوگ کرنٹ اکاؤنٹ کی طرف جاتے ہیں اور ان کا ریزن یہی ہوتا ہے کہ وہ اسلامک بینک سے بھی کوئی پروفٹ نہیں لینا چاہتے کیونکہ ان کا خیال ہوتا ہے کہ کہیں نہ کہیں یہ مکسنگ ہو جائے گی پیسوں کی. تو کیونکہ یہ اب ایک انٹائر ہم ایک پورا ایک صاف ستھرا میکینزم بنانے کی طرف موو ہو رہے ہیں تو اس سے ایک فائدہ یہ ہوگا کہ لوگ اس طرف اور آئیں گے، جو نئے ڈپازیٹرز ہیں وہ بھی آئیں گے جو پہلے بینکنگ کو اتنا جو ہے وہ اچھا نہیں سمجھتے تھے یا اوائڈ کرتے تھے. تو فائنینشیل انکلوژن جو جنرلی ہماری ایک کوشش ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ ہماری جو ہے وہ ڈاکیومنٹڈ اکانومی کی طرف آئیں، زیادہ سے زیادہ لوگ بینکنگ کی طرف آئیں، اس میں بھی مدد ملے گی اس سے. قرض لیتے ہوئے بھی مسئلہ ہوتا ہے کہ عام طور پہ بینک سے لوگ لون نہیں لیتے، تو وہ لون لے سکیں گے، بینک ان کو آفر کر سکے گا؟ جی دیکھیے وہ لون والی سائٹ پہ بھی لوگ جو ہیں وہ اوائڈ کرتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہے وہ میرا شریعہ کمپلائنٹ بینک اس طریقے سے مجھے لون دے کہ میرے لیے وہ سود نہ ہو جب میں اس کی ری پیمنٹ کر رہا ہوں. تو جب کانفیڈنس امپروو ہوگا تو وہ لوگ اس طرف بھی آئیں گے. تو ایک جو ہے وہ اوور آل پاکستان میں کیونکہ اسلامک شریعہ کمپلائنٹ بینکنگ نے پروو کیا ہے کہ وہ لوگوں کی نیڈ ہے اور بہت زیادہ گرو کیا ہے اوور دا پیریڈ، تو یہاں پہ مزید گروتھ انکریز ہوگی. ٹھیک ہے فیصل صاحب، آپ نے تفصیلی طور پر جو ہے مختلف اسپیکٹ کے بارے میں ہمیں بتایا. آگے بھی آپ سے گائے بگائے آپ سے استفادہ کریں گے. آج کے ویڈیو میں ہم نے کافی چیزیں کور کی، اور جو بھی اس کے مزید جو ہے آپ کے سوالات یا جو مختلف چیزیں جو آپ کی طرف سے آئیں گی تو اس کا اسی طرح جو ہے وہ جائزہ لیں گے، اس کا احاطہ کریں گے. آج کے ویڈیو میں اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.